पाक फौज में नई तकर्रियां और तबादले। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम DG ISI तैनात। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को कोर कमांडर पेशावर और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद को कोर कमांडर कराची लगा दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर कोर कमांडर गुजरावाला होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ मुनीर क्वार्टर मास्टर जनरल और लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद बतौर सदर नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी जिम्मेदारियां निभाएंगे। मेजर जनरल आसिम मलिक की लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की। पंजाब रेजिमेंट से ताल्लुक रखने वाले नए DG ISI लंदन के किंग्स कॉलेज और NDU से फारिगुल तहसील बतौर कमांडेंट कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा खिदमत अंजाम दे चुके। कोर कमांडर कराची भी तैनात रहे। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ने IGFC बलूचिस्तान नॉर्थ के ओहदे पर भी जिम्मेदारियां निभाई। एबटाबाद में कमांडिंग ऑफिसर्स की सालाना कॉन्फ्रेंस। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का खिताब। ऑपरेशनल तैयारियों की तारीफ। सिपहसालार का फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंटल सेंटर का दौरा। यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूल भी चढ़ाए। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 जारी। नई तकर्री तक जावेद इकबाल ओहदे पर बरकरार। चेयरमैन की मुद्दत 4 साल। दोबारा तैनाती भी हो सकेगी। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर से मुशावरत करेंगे। इत्तफाक की राय न होने पर मामला पार्लिमानी कमेटी को भिजवाया जाएगा। एहतसाब ब्यूरो के सरबराह को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के तरीक़ेकार के मुताबिक हटाना मुमकिन। मुल्क में एहतसाब अदालतों की तादाद का तयन सदर ममलिकत की सबाबदीद। मुतालिका चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की मुशावरत से जजेस का तकर्रुर 3 साल के लिए होगा। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 फौरी तौर पर नाफिजुल अमल। डिप्टी चेयरमैन नैब हुसैन असगर का इस्तीफा मंजूर। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की मंजूरी के बाद वजारत कानून व इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ये जो प्रोसीजर प्रोसेस होगा, प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करेंगे इन कंसल्टेशन विद लीडर्स ऑफ द हाउस एंड द ऑपोजिशन। वो सिस्टम अगर वहाँ कहीं लॉक जैम सिचुएशन आ गई तो वो जाएगी पार्लिमानी कमेटी में। हमारे और फवाद में अगेन कोई डाइकोटमी नहीं है हमारे नैरेटिव में, बयानिए में। नए चेयरमैन की तकर्रुरी के लिए सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर से मुशावरत करेंगे। मेरे और फवाद चौधरी के बयानिए में कोई फर्क नहीं। कायदे हिस्ब इख्तिलाफ एक ओहदा और शहबाज शरीफ शख्सियत का नाम है। फरोग नसीम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। प्राइम मिनिस्टर साहब बिल्कुल शहबाज शरीफ से कंसल्टेशन नहीं करेंगे। प्रेसिडेंट साहब का प्रेसिडेंट हाउस से मैंने भी नहीं पूछा। पोजीशन से मुशावरत यस, शहबाज शरीफ से मुशावरत नो। अगर आपको शौक है शहबाज शरीफ से लीडर ऑफ द अपोजिशन से मुशावरत कराने का, आप लीडर ऑफ द अपोजिशन बदल लें। ये बड़ा बेहुदा बात है कि आप चोर से पूछ के गए कि जनाब बताइए आपका थानेदार कौन होगा। वज़ीर आज़म चेयरमैन नैब के मामले पर शहबाज शरीफ से बिल्कुल मुशावरत नहीं करेंगे। चोर से ये पूछना कि तफ्तीशी कौन हो बेहुदा बात होगी। अपोजिशन को शौक है तो लीडर बदल ले। शहबाज शरीफ में शर्म है तो खुद ही ओहदे से अलग हो जाएं। फवाद चौधरी बयान पर कायम। जिस इंस्पेक्शन कमीशन को आप खुद चला रहे हैं वो इंस्पेक्शन कमीशन आपकी ATMs के बारे में क्या तहकीकात करेगा? ये जो तसलसल की बात होती है ना, उसी शख्स को बरकरार रख, इसका मतलब है कि पीछे मैलाफाइडी इंटेंट है और ये डील हुई होती है कि तुम मेरे दुश्मनों को विक्टिमाइज करना, मैं तुम्हें एक्सटेंशन देता जाऊंगा। तो मैं ये समझती हूँ कि उनको एक्सटेंशन देना गैर कानूनी है। चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तौसी गैर कानूनी। पिंडवारा पेपर्स में बड़े बड़े नाम आए। क्या आपका कमीशन ATMs के खिलाफ तहकीकात करेगा? मरियम नवाज का सवाल। मेरा केस सियासी इंजीनियरिंग की बुनियाद पर किया गया। सजा मिलने के बाद हक़ाइक़ सामने आए। दीगर पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ भी झूठे मुकदमात कायम किए गए। नून लीगी रहनुमा का इल्जाम।
ادارے کو جتنی مرضی تنقید کا نشانہ بنا لیں، ادارہ جو ہے پاکستان کی ضمانت کا سمبل ہے، اور ان بھگوڑوں کو یہ ایکچولی نہیں چاہتی بھتیجی کے چچا کا کوئی راستہ، اور نکلے گا بھی نہیں، لیکن ذرا کمپنی کی مشہوری کے لیے اگر یہ اداروں کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اقتدار کے بھوکوں کو کچھ نہیں ملے گا انشاءاللہ تعالی، اور یہ پچھتائیں گے، اور یہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو مروائیں گے اور پھنسائیں گے. پاک فوج سمیت تمام ادارے قومی سلامتی کے ضامن. نون لیگ کمپنی کی مشہوری کے لیے انہیں بدنام کر رہی ہے. یہ کیا بیانیہ لے کر عدالت جا رہے ہیں؟ نواز شریف کی سیاست کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، اقتدار کے بھوکوں کو کچھ نہیں ملے گا. شیخ رشید کی پریس کانفرنس. آپ کو اداروں پر حملہ کر کے چھپنے نہیں دیں گے. کیلبری فونٹ اور قطری خط کے علاوہ کوئی چیز ہے تو سامنے لائیں. نواز شریف کو اپنی صفائی پیش کرنے کا پورا موقع ملا. مریم نواز مقدمات میں التبا لے رہی ہیں. فاروق حبیب کا رد عمل. زندگی بھر مسکراہٹیں بکھیرنے والا سب کو روتا چھوڑ گیا. عمر شریف عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک. نماز جنازہ کلفٹن میں ادا کی گئی. سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت مداحوں اور ساتھی فنکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت. آپ سب لوگ عمر شریف کو بہت بڑے فنکار کے روپ میں دیکھتے تھے اور دیکھتے رہیں گے ساری زندگی. وہ ہمارے فنکاروں کے کوہ نور ہیں. ایک عمر شریف ہے. بڑے سے بڑے فنکار کی ہمارے ملک کی کاپیز بنی ہیں. عمر شریف صاحب کی کاپی نہ بنی ہے نہ بنے گی. باتیں اتنی ہے کہ ہزاروں دن لگ جائے عمر شریف کی تعریف ختم نہیں ہوگی. کنگ آف کامیڈی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک اتنے بہترین انسان تھے. احساس، ہمدردی، سب کا احساس کرنا. اللہ پاک پروردگار نے ان کو ان ہر اس خوبصورتی سے نوازا تھا کہ آج ہم آرٹسٹ ان کے کولیگز ہی نہیں، ساری دنیا ان کے لیے رو رہی ہے. عمر شریف کے ساتھی اداکاروں کا مرحوم کو خراج عقیدت. شہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے والا فنکار چاہنے والوں کو دکھی کر گیا. نماز جنازہ میں ہر آنکھ اشکبار. وزیراعظم سے ایم کیو ایم کے وفد کی ملاقات. مردم شماری اور سندھ کے ترقیاتی منصوبوں پر گفتگو. مردم شماری کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا. الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے انتخابی عمل میں شفافیت آئے گی. عمران خان کا اظہار خیال. بلوچستان میں سیاسی بحران. وزیر اعلیٰ سے اختلافات. صوبائی کابینہ کے 3 وزراء 2 مشیروں کا عہدے چھوڑنے کا فیصلہ. 4 پارلیمانی سیکرٹریوں نے بھی استعفیٰ ظہور بلیدی کے حوالے کر دیا. ہم نو کانفیڈنس موشن جام کے خلاف لے کے آئیں گے. 2 دن کے بعد ہم ان کو سبمٹ کریں گے. ہمارے پاس جو مجموعی طور پہ نمبر ہوں گے وہ 40-38 کے بنیاد پہ ہو جائیں گے. جام صاحب کو جانا ہی جانا ہے. ناراض اراکین کا جام کمال کے خلاف 2 روز میں تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ. صوبائی وزیر میر اسد اللہ بلوچ نے تصدیق کر دی. 38 سے 40 اراکین کی حمایت کا دعویٰ. نئے بلدیاتی نظام کے حوالے سے پنجاب حکومت کا بڑا اقدام. زیادہ سے زیادہ اختیارات نچلی سطح پر منتقل کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اتھارٹیز منتخب میئرز کے ماتحت کرنے کی منظوری دے دی. فیاض الحسن چوہان کی چھٹی. حسان خاور پنجاب حکومت کے نئے ترجمان مقرر. نوٹیفیکیشن جاری. وزیر جیل خانہ جات پھر فیصلے سے لا علم. تبدیلی وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے، جسے چاہے ترجمان بنائیں. ہٹانے سے پہلے اعتماد میں لینا چاہیے تھا. دنیا نیوز کے سوال پر جواب. 3 سالوں میں ہمیں بہت کچھ سیکھ جانا چاہیے، اور اس قسم کے کوئی اقدامات کرنے سے پہلے اعتماد میں لے لینا چاہیے. میں نے انکار کیا جو ہے. مجھے تو پرائم منسٹر صاحب کہیں اور مجھے بزدار صاحب کہیں یار آپ نے ادھر کھڑا ہونا ہے، آپ نے ادھر کھڑا ہونا ہے، آپ نے بیک فٹ پہ چلے جانا ہے، آپ نے فرنٹ فٹ پہ چلے جانا ہے، میں اس کے مطابق جو ہے نا وہ ایکٹ کروں گا. ترجمانی تو میں بینگ منسٹر بھی کروں گا، منسٹر نہیں بھی ہوں گا تب بھی کروں گا.
चौधरी परवेज इलाही से जनूबी पंजाब के अरकान असम्बली की मुलाकात, इलाके के मसाइल पर तबादला ख्याल। माजी में खित्ते को बुरी तरह नजरअंदाज किया गया, अब तरक्की का सफर बिला तफरीक जारी रहेगा। कायम मुकाम गवर्नर पंजाब की यकीन दहानी। आपका नाम ECL में शामिल है, बाहर नहीं जा सकते। यूसुफ रजा गिलानी को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर रोक लिया गया। पीपल्स पार्टी का एहतजाज, सजा याफ्ता मुजरिमों को बाहर जाने की इजाजत। PP रहनुमाओं पर पाबंदियां क्यों, शायरी रहमान की तनकीद। कुलसूम नवाज और इसहाक डार की फेक वैक्सीनेशन एंट्री, सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ ने केस FIA को भिजवा दिया। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त एक्शन के अहकाम जारी। नादरा में डेटा मेलसी, बिहाड़ी और मुल्तान से एंटर किया गया। सिस्टम की मजीद बेहतरी पर काम जारी है। इमरान सिकंदर बलूच का मौक़िफ़। नवाज शरीफ के शनाख्ती कार्ड पर जाली वैक्सीनेशन का मामला, एंट्री करवाने वाला जर्मनी में मुकीम नवीद नामी शख्स ने कोट ख्वाजा सईद अस्पताल के वार्ड बॉय आदिल रफीक को इस्तेमाल किया। चौकीदार अबुल हसन भी मुलविस। एंटी करप्शन लाहौर रीजन ने तमाम ओहदेदारों के बयानात कलमबंद कर लिए। दोनों एहलकारों के मोबाइल फ़ोन फोरेंसिक के लिए भिजवा दिए गए। कोरोना के वार जारी, चौथी लहर मजीद 39 जानें ले गई। 24 घंटे के दौरान 1212 नए मरीज रजिस्टर्ड। मुस्बत केसेस की शरह में नुमाया कमी, 2.6% रिकॉर्ड। केस की दस्तावेजात न मिलने पर वकील आउट ऑफ कंट्रोल। लाहौर हाई कोर्ट की कॉपी ब्रांच में तोड़फोड़, डेस्क पर लगे सारे शीशे तोड़ डाले। मुलजिम जेर हिरासत। पंजाब बार काउंसिल ने माजिद जहांगीर का लाइसेंस मंसूख कर दिया। वाक़े का मुकदमा भी दर्ज। डेरा गाजी खान में अफसोसनाक हादसा, नदी में नहाते हुए 5 बच्चे जान बहक, 3 को जिंदा बचा लिया गया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का वाक़े पर इजहार अफसोस। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर मजीद 16 पैसे महंगा, 170 रुपये 96 पैसे की रिकॉर्ड सतह पर बंद। ओपन मार्केट में 172 रुपये 50 पैसे में फरोख्त। अमरीका और चीन के सदूर का टेलीफोनिक राब्ता, दोनों रहनुमाओं का ताइवान से मुतालिक मुआहदे की पासदारी पर इत्तफाक। मुआहदे पर चलना ही मुफीद रहेगा, व्हाइट हाउस में जो बाइडन की गुफ्तगू। नेशनल T20 कप खेलने वाले बलूचिस्तान के 4 खिलाड़ी कोरोना का शिकार, टेस्ट मुस्बत आने के बाद क्वारंटीन कर दिया गया। स्क्वाड के बाकी तमाम अराकीन की रिपोर्ट्स मनफी आ गई।